बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मां दे टोल द पख्तूनख्वा दे टोल पाकिस्तान दे टोल कौमुनो मशरान गैरतमंद मशरान उलस दे मां ख्वाइंदे दे मां वरुणा अस्सलाम वालेकुम। नन यो देर ननियो ढेर तारीखी व्रजदा ननियो बदख तारीखी व्रज बांधे कला बदा मशरान लाने होत जरवानिया कला बाखपल मुतफिका तौर बांधे अखपल दा करारदाद दा बदल तराउड़ी अमूठो बदलते मंजूरऊ अगनाबाद बायसियत वजीर आला दलता बकबा दा खबर कवा अगो हल दा पारा कचरंगा बहल कहू कमे तरीके बहे कहू कम जोर बहे कहू कम प्लेटफॉर्म बहे कहू आ बदल न बादी खुदा नावल जयो खबर कवल वाला दलता जदे पाकिस्तान अवाम ता जद प्लेटफॉर्म ने दुनिया अवाम ता यो पैगाम वर कवा तासोदा जरिया बांधे नंदेदा जिरगे पर जरिया बांधे ककला तहरीक पाकिस्तान आजादी वाला आजादी तहरीक में चले दो दा पश्तना दा कबे टोला मखतूब कुर्बानी छे अफ्टेम ने मुस्कुबानी वर कहू लगे आयु अगनाबाद दा जनवया दा तारीख वाई अगनाबाद कला पाकिस्तान जोशो अगनाबाद कला कश्मीर नंद कश्मीर खलगवाई जम्मू आजादी के टोला ना घट लात दे पख्तूनख्वा खलगो बिलकसूद दे कबाइलो दा कश्मीर कबाइल आजाद करे दे वो अफसोस खबर दादा अफसोस खबर दादा जागनाबाद मुइसरे उदा से निजाम शुरू शो कचाओ गलती वा सियासी खबरें बना कहू सियासत बना कहू सियासत पकोर के हाँ खबर बकऊ रिश्तिया बवायु देशपल गैरत खबर बकऊ देशपल रिवाज खबर बकऊ देशपल रिवायात खबर बकऊ देशपल कुर्बानी खबर बकऊ देशपल हक खबर बकऊ हक वाड़ू अब्दा या सातो हक कुर्बानी ना बगैर न मिलावेगी ता सर्ब मातावे या बगैर मातावे या सातो सर्ब मातावे या बगैर मातावे इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह नन कमे दता करारदाद वाली खबरें बरादी बांधे बकमे खबरें बदा जवाब कवा माँ ये वसूल दे माँ दा ईमान दे जो दुनिया वही जान जरा जमीन मारे दुनिया का अंदाजा वाया ना जान जर जमीन में देना बज़बान बज़बे मारे दुनिया का अंदाजा बज़बे मारे जरे जान जरा जमीन सौदा कवा कलमा पवाया कमा खबर बकऊ सर तबे रखो दादे शहीद तो भाई बमा बसरदा तो शहीदानो लुंगैया टोपई तम कवल तो आसान कर नदा दमाउला सवारो तहरीक मकसद अखपल नजरिया असूल अवल तो आसान नदा दासो कोरो लगे आयो जद्दत है बांधे कसुबे हगवारे बता बदे जुल्म केगी कदे अखपल इलाके हगवारे बता बदे जुल्म केगी कदे अखपल खारे हगवारे बता बदे जुल्म केगी कदे अखपल वसाइल हगवारे बता बदे जुल्म केगी दावले सोच पकाओ या सातो सोच न बगैर मकसद हासिल अवल नामुमकिन है दे ददा पारा तो मुझ बशरान व अदा जिगेरी वायदा
جرگیو سوچ دا جرگیو مشورہ دا اگنا بات بیا مختا عمل درآمد دا خود سوچ پچشتا زموج حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سنت مشورہ دا جرگا سدی دا مشورہ نازی جرگا مشورہ دا خو مشورے باندے عمل درآمد دا اول پس سوچ سر مشورہ کیجی سرنگا دا مشورہ نازیو سوچ پکئی سوچ براباد مشورے نہ بعد دلتا بقرارداد راضی مجھ بے منظور ہوں انشاءاللہ بل بارد عباس کی خبرہ کوا تو یو خبر آیا ساتو موج سرا دا حال دا پارا کے گی کہ زبت دا غیرت باندے غیرت نکوا زبت ما غیرت باندے غیرت نکوے کلا دنیا دا پتہ ہو لگے گی کہ پشتون اور پشتون باندے غیرت گئی کیا پلاک پشتون سر دا کو بھی کول ہے زکیلے نکوا گیلے کمزور خلق کئی خودتاو آیا چکالا پتا باندے بل پوشی چتا پا یو بل باندے غیرت نکے اول پتا ہم لکئی بیا پا مام لکئی بیا پا دغم لکئی کلبا مجدہ پیغام ورکو پتا باندے حملہ پتا کور حملہ پا ماں کور دا تبا پیغام ورکے پا ماں پا کور حملہ تا کور باندے حملہ دا تا پلار دا تا پا کور باندے تا پا غیرت باندے تا پا عزت باندے لاس نزیہ چوال ہے دلتا بدانن حلف کو جو اخپل خاور دا پارا دا اخپل قوم دا پارا اخپل وطن دا پارا اخپل حق دا پارا تول بدا حلف کو کہ چوک پچے نیت دا صفا نہیں اللہ دیا غر کو آچائی اللہ دیا خاندان غر کو آچائی کہ دغ نیت بانے بچلے دو تاسو توایا تاسو منزل داسے ما خمال چرنگا دا ڈرون کردی دا تمانچے دا تاسو منزل دے انشاءاللہ دا مشرانو تروانیا اگر بعد مشران دا ترازی قرارداد بدلتا پیش گئی زب حیثیت وزیر اعلیٰ کما با تاسو سر شبہ کوا قسم پا خدا ماتا دا مرک پورج بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کلمہ نصیب اسی کا ماتا اس سر پیا جاتو چوک پیدا رکھا جاتو حق پر بدریو حق پاسلو جگہ جو با داٹو پئی شہیدانو پرابا پلے بینا ورکو خاورے پرابا بینا ورکو خاورے پرابا پلے بینا ورکو نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ پختون قوم پختون اسلام عوام کہ پختون ہے کہ پشتون ہے وہ خبر ادا پشتون انشاءاللہ بے بلا خبر رکھو تو اسا ٹولا ڈیرہ مہربانی تو اسا ٹولا تا جذبے تا سلام پیش ہوا